अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, इस्तकबाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव महाराष्ट्र इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए प्राइम न्यूज़ में आज बात करते हैं। बड़ी अफसोसनाक खबर इस वक्त सामने आ रही है, या इसे आप शरारत कहे या बदमाशी की इंतहा कहे, मगर ये भी कमाल है कि इन लोगों पर कोई कार्रवाई नहीं होगी। खैर, आइए, जाहिर बात है कि गोदी मीडिया हमारे मुल्क के जो आतंकी अंदाज में जो नफ़रतें फैलाते हैं वो इसको नहीं बताएंगे। लेकिन आइए, इस वक्त बड़ी अफसोसनाक खबर आ रही है बेंगलुरु से, कर्नाटक से। जी हाँ, कर्नाटक से जो नीच नाटक शुरू हो गया है जी, और अब पूरे मुल्क में उसके वायरस फैल गए हैं। और अब ऐसी ऐसी जगह जहाँ पर बीजेपी की स्टेट और हुकूमत बन गई है, वहाँ पर बिल्कुल खुले आम नफ़रतें फैलाई जा रही है और कुछ भी किया जा रहा है, क्योंकि सबको यकीन है कि अब अपना कुछ नहीं होने वाला है। कोई अपनों को सज़ा भी नहीं होगी, कोई अपनों पर FIR भी दर्ज नहीं होगी, क्योंकि अपन ने जिसको हुकूमत दिया है वो अपनी ही कठपुतली हुकूमत है, इसलिए अपना कुछ नहीं बिगड़ने वाला। हम खुद हुकूमत के अब्बा हैं, तो हमारा क्या होगा। तो देखिए, RSS के भट्ट, वहाँ के RSS के रहनुमा भट्ट, उन्होंने इंतहाई घटिया किस्म का बयान दिया, शर्अंगेज, विवादित और मुतनाज़ बयान दिया। और उन्होंने कहा कि अब तिरंगे को अगर हिंदू मुत्तहिद हो जाएं, एक हो जाएं, तो तिरंगे को भगवा परचम से बदला जा सकता है। तो ये तो बरसों की अब्बा जी की ख्वाहिश है, इनके भी जो अब्बा रहे होंगे उनकी भी ख्वाहिश थी, क्योंकि तिरंगे से इन्होंने कभी प्यार किया ही नहीं। मुल्क की हिस्ट्री है कि इन्होंने अपने हेड क्वार्टर पर, RSS ने अपने हेड क्वार्टर पर आधी सदी तक के यूँ समझिए कि तिरंगे को लहराया ही नहीं। जब पूरे मुल्क ने बहुत ज़्यादा थूका और लगा कि अब हम गद्दारे वतन शुमार ना हो जाए, तो फिर थोड़ा सा नरमी इख्तियार करते हुए तिरंगे को अपना लिया था। मगर तिरंगे का अपमान और तिरंगे की नफ़रत तो दिलों में है, और अब बाकायदा लग रहा है कि 5-5 स्टेट हमारे अपने लोग, हमारे अपने चेले चपाटे जीत चुके हैं। तो अब धीरे धीरे हमारी हिम्मतें अब बढ़ती जा रही है और हमारी ताकत बढ़ती जा रही है। तो अब जनाब, वो जो दिल में बात थी, वो जो दिल में जहर था, वो जो तिरंगे की नफरत दिल में थी, अब वो खुलकर जबान पर आने लगी है। और बेंगलुरु में एक प्रोग्राम में बाकायदा भट्ट ने बिल्कुल डायरेक्ट ये कहा कि अगर हिंदू मुत्तहिद हो जाएं तो फिर तिरंगे को भगवा परचम से बदला जा सकता है। जी हाँ, और उन्होंने कहा कि हिंदू इत्तेहाद के लिए एक बड़ी पदयात्रा निकली जो, तो उसी में उन्होंने कहा कि अगर हिंदू एक हो जाए तो ऐसा हो सकता है। मौजूदा तिरंगे झंडे से पहले वो कहते हैं, सवाल करते हैं कि बताओ, मौजूदा तिरंगे झंडे से पहले कौन सा झंडा था? पहले बरतानवी झंडा था। हमारे मुल्क का परचम उस वक़्त सब्ज़ सितारा और चांद हुआ करता था। अगर पार्लियामेंट और राज्यसभा के अरकान की अक्सरियत कौमी परचम को तब्दील करने के हक़ में वोट देती है तो परचम को तब्दील किया जा सकता है। यानी आप समझ सकते हैं कि अब जो इरादे थे वो खुलकर सामने आने भी लगे हैं। और फिर इन्होंने यही नहीं, आगे उन्होंने ये भी कहा कि तिरंगा माइनॉरिटीज़ को खुश करने के लिए मंजूर किया गया था। जी हाँ, क्योंकि माइनॉरिटीज़ ने बहुत कुर्बानियाँ दी थी मुल्क की आज़ादी के लिए। माइनॉरिटीज़ के लोग आगे थे। हम तो उस वक़्त जो है अंग्रेज़ों के वफ़ादार ग़ुलाम बनकर हम वादा माफ़ गवाह बने हुए थे। तो कुर्बानियाँ तो इनकी थी, मुसलमानों की और माइनॉरिटीज़ की बहुत थी, इसलिए उनको खुश करने के लिए, यानी इतना तो मानते हैं कि तिरंगा माइनॉरिटीज़ को खुश करने के लिए तिरंगा झंडा बनाया गया था। लेकिन अब माइनॉरिटीज़ को खुश करने की ज़रूरत नहीं है। अंग्रेज़ों के वफ़ादारों और अंग्रेज़ों के वादा माफ़ जो गवाह थे, उनकी हुकूमत मजबूत हो रही है। अब उनके पैर मजबूत हो रहे हैं, भले ही 100 साल लगे हों। तब उन्होंने कहा कि अब हमारे पैर मजबूत हो ही रहे हैं, इशारा कर दिया उन्होंने। और अब पार्लियामेंट में हमारे लोग आ रहे हैं, तो अगर वो चाहे तो अगर उनकी वोट ज़्यादा पड़ जाती है तो तिरंगा हट सकता है, भगवा परचम आ सकता है। इस तरीके से उन्होंने बात कही। और सिर्फ यही नहीं, उन्होंने हिजाब पर भी, क्योंकि हिजाब का नीच नाटक वहीं कर्नाटक से शुरू हुआ था, तो हिजाब पर उन्होंने बोलते हुए कहा कि जिहाद की एक शक्ल है।
جی ہاں، یعنی جو بیٹیاں اپنے آپ کی عزت بچانا چاہتی ہے، ہوس کے درندوں اور ہوس کے پجاریوں سے بچانا چاہتی ہے، اب ایک یہ حکومت بیٹی بچاؤ کا نعرہ لگاتی ہے اور بیٹیاں کہہ رہی کہ ہمارا بچاؤ، ہماری حفاظت، ہماری سیکورٹی حجاب میں ہے، ننگے ہونے میں نہیں ہے، حجاب میں ہے۔ تو اب یہ گرو کہہ رہے ہیں کہ حجاب جہاد کی ایک شکل ہے، ننگا ہونا جہاد کی شکل نہیں ہے، حجاب جہاد کی ایک شکل ہے۔ اور پاپولر فرنٹ آف انڈیا جیسی تنظیمیں طلبہ کو، انہوں نے کہا وہاں پر کہ پاپولر فرنٹ آف انڈیا جیسی تنظیمیں طلبہ کو، اسٹوڈنٹس کو کتابوں سے زیادہ حجاب کو اہمیت دینے پر اکسا رہی ہے۔ ان کا کہنا یہ بھی تھا کہ یہ عجیب بات ہے کہ کچھ مسلمان لڑکیاں حجاب پہننے پر اصرار کر رہی ہے، جبکہ ثانیہ مرزا کی مثال دیتے ہیں، انہوں نے کہا کہ ثانیہ مرزا اور سارہ جیسی خواتین حجاب کے خلاف ہیں۔ تو میں یہ گرو کو بتا دوں کہ آپ نرے جہالت کی بات کر رہے ہیں، آپ اپنی جہالت دکھا رہے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ ہندو دھرم میں بھی کچھ ہندو ایسے ہیں جو مسلمان نہیں ہیں، مگر وہ آپ کو اور آپ کی تھیری کو اور وہ مورتی پوجا کو مانتے ہی نہیں ہیں، مورتی کو ہی نہیں مانتے ہیں۔ تو کیا وہ ہندو نہیں ہیں؟ وہ ہندو ہیں، لیکن ایسے ہی ہمارے مسلمان میں بھی کچھ لوگ ایسے ہیں، ہمارے مسلمان میں بھی، کہ بھئی وہ صرف کچھ چیزوں کو مانتے ہیں، جی ہاں، اور کچھ چیزوں کو نہیں مانتے ہیں۔ بلکہ ہمارے اس میں بھی ایسا کہا جاتا ہے کہ کچھ لوگ میٹھی میٹھی ہپ ہپ اور کڑوی کڑوی تھو تھو، یہ جو کڑوا لگتا ہے، جس پر ان کا عمل نہیں ہو پاتا ہے، تو وہ اس کو نہیں مانتے ہیں۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ جو چیز کو نہیں مانتے ہیں وہ اسلام کی نہیں ہے، نہیں، اسلام میں پردہ ہے، اسلام میں حجاب ہے، اسلام میں عزت کی حفاظت ہے، اسلام میں بیٹیوں کی سرکشا کا پورا انتظام کیا گیا ہے۔ اب جو لڑکیاں، اگر ان کا نام مسلمانوں جیسا ہے اور وہ حجاب کو نہیں مانتے تو وہ ان کا اپنا پرابلم ہے، وہ اگر ننگا رہنے کو پسند کرتے تو وہ ان کا اپنا پرابلم ہے، وہ ہمارا اور اسلام کا پرابلم نہیں ہے۔ تو خیر، انہوں نے حجاب کے بارے میں یہ بھی کہا اور یہاں تک کہ کہہ دیا کہ حجاب کی مخالفت کرنا ایک طرح کی ملک کے ساتھ غداری ہے۔ جی ہاں، یعنی ترنگے کو ہٹانے کی بات کرنا غداری نہیں ہے، وفاداری ہے۔ کیا کرے، کیا چل رہا ہے ملک میں سمجھ میں نہیں آ رہا ہے۔ تو خیر، یہ کہہ رہے ہیں کہ حجاب کی مخالفت کرنا، حجاب کا وروध کرنا جو ہے وہ ایک طرح کی غداری ہے۔ اور انہوں نے یہ بھی کہہ دیا کہ گجرات حکومت نے جو 6 سے لے کے 12ویں کے بیچ جماعت میں کلاس میں بھگوت گیتا پڑھانے کا جو گجرات نے فیصلہ کیا ہے، گجرات حکومت نے، میں اس کی تعریف کرتا ہوں۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ بھگوت گیتا کو اسکولوں میں پڑھایا جانا چاہیے اور بائبل کو اور قرآن کو گھروں پر پڑھانا جانا چاہیے۔ تو اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی بھگوت گیتا کو کیوں؟ جب آپ یہ کہہ رہے ہیں حجاب کو بند کرنے کے لیے، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسکول میں دھرم نہیں چلے، ہاں، تو پھر اسکول میں حجاب نہیں چلنا چاہیے، تو پھر لال دھاگا بھی نہیں چلنا چاہیے اور کسی بھی دھرم کی کوئی چیز نہیں چلنا چاہیے۔ تو اور جب اسکول میں بائبل نہیں چلے گی، قرآن نہیں چلے گی، تو پھر بھگوت گیتا کیوں چلے گی؟ تو ظاہر بات ہے کہ یہ صرف ملک کے ماحول کو خراب کرنے کی حرکتیں ہیں اور بالکل گھٹیا اور نیچ قسم کی حرکتیں۔ تمام بھارتیوں کو یہ چاہیے کہ بھائی دھرم دھرم دھرم، یہ دھرم کا اینک ہٹاؤ، اور اگر ملک کا وکاس اور ملک کی ترقی چاہتے ہو تو پھر انصاف کو قائم کرو اور وکاس کے مدوں پر بات کرو۔ ایکچوئل میں وکاس ان سے ہو نہیں پا رہا ہے، ملک کا ستیاناش ہو گیا ہے۔ تو اب اندھ بھکتوں اور گوبر بھکتوں کو بھی سمجھنا یہ چاہیے کہ بے روزگاری بڑھ گئی ہے، بے روزگاری بڑھ گئی ہے، مہنگائی بڑھ گئی ہے، تو وکاس کے اصل مدوں سے دھیان ہٹانے کے لیے ہی ایسی چیزیں سامنے لائی جا رہی ہے تاکہ ہم اسی میں الجھے رہے، ملک کا ستیاناش ہو جائے۔ ان کو کوئی پرواہ نہیں ہے، بس ان کی کرسی نہ جائیں، اور انہوں نے یہ دیکھ لیا کہ دھرم کا کارڈ کھیلیں گے تو ہمارے یہاں اندھ بھکتوں کا ٹولہ ہے جو اسی کو قبول کر رہا ہے اور کرے گا، اور اسی پر ہماری کرسی چلے گی۔ تو میں اندھ بھکتوں سے بھی کہوں گا کہ یار تم لوگ پڑھے لکھے ہو، جاہل نہیں ہو، بے وقوف نہیں ہو، تم ملک کو بچانے کے لیے اور خود کو بچانے کے لیے کام کرو، یہ دھرم کے مدوں کو سائیڈ میں رکھ دو، ورنہ پھر ملک تباہ ہو جائے گا، اور جب ملک تباہ ہوگا تو اس کا بڑا نقصان تم کو بھی بھگتنا پڑے گا۔ تھوڑا سا جہالت کو ختم کرو اور سمجھو اس بات کو۔